बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, सब तारीफ़ें अल्लाह ताला की पाक ज़ात के लिए जो इस जहान की खालिक, मालिक और परवरदिगार है, और लाखों करोड़ों अरबों खरबों दरूद और सलाम अल्लाह ताला के आखिरी नबी और रसूल हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुजतबा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर और आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की आल पर। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि हमारा ये सिलसिला चल रहा है महकमाना कार्रवाई से मुतासरा सरकारी मुलाजमीन के लिए दाद रसी का जो तरीक़ाकार है बमुताबिक सिविल सर्वेंट्स एक्ट 1973 एंड गवर्नमेंट सर्वेंट्स रूल्स जो हैं END रूल्स जिनको हम लोग कहते हैं, एफिशिएंसी एंड डिसिप्लिन रूल्स 1973, उनके तहत। तो ये इस वीडियो का जो है हिस्सा पंजम है और ये आखिरी वीडियो है इस सिलसिले की। इसमें मैं आप लोगों को सर्विस ट्रिब्यूनल में अपील करने का जो तरीका कार है उसके बारे में बताऊंगा कि आप अपील क्यों कर सकते हैं और कैसे कर सकते हैं। तो चलते हैं ये सब जानने के लिए अगली स्लाइड पर। सर्विस ट्रिब्यूनल के रूबरू अपील। नाज़रीन, अगर महकमाना अथॉरिटी जो है 90 दिन के अंदर किसी अपील या नज़रसानी जिसको रिव्यू कहते हैं उसका फैसला ना करे तो इससे 30 यौम के अंदर जो इब्तदाई हुक्म के खिलाफ, और अगर महकमाना अपील या उज़रदारी जिसको हम लोग माफ़ी कहते हैं उसका फैसला हो गया हो तो इस फैसले के मसूल होने के 30 दिन के अंदर सर्विस ट्रिब्यूनल में अपील जो है दायर की जा सकती है। सर्विस ट्रिब्यूनल में क्यों जाना पड़ता है? जब आप अपने महकमे में अपील करते हैं तो महकमा जो है आपकी अपील को जो रिजेक्ट कर देता है, आपकी माफ़ी को कबूल नहीं करता, तो आपको जो है उस फैसला के जो मसूल होने के बाद 30 दिन के अंदर जो है वो सर्विस ट्रिब्यूनल में जाना है। ये इसकी लिमिटेशन है। तो अपील वहां पर दायर की जा सकती है, अलबत्ता मुतलका अथॉरिटी के किसी ऐसे हुक्म, आर्डर या फैसले के खिलाफ जिसमें किसी शख्स की किसी खास असामी पर तकर्री या किसी बालातर ग्रेड में तरक्की के बारे में उस शख्स की मौजूनियत या नामौजूनियत, यानी कि वो मौजू है या नामौजू है, ये चीज़ें जो होती हैं इनका तयन जो है वो किया गया हो तो कोई अपील जो है वो दायर नहीं की जा सकेगी। नाज़रीन, ऐसी सूरत में महकमाना अपील तो की जा सकती है, ताहम सर्विस ट्रिब्यूनल में कोई अपील दायर नहीं की जा सकती। ये मैं आपको बता रहा हूँ। नाज़रीन, एक अहम बात मैं यहाँ पर आपको बता दूं कि एक सरकारी मुलाजम अपनी अपील जो है वो जो उसका रजिस्ट्रार है सर्विस ट्रिब्यूनल का, उसको मुकर्ररा औकात में असालतन, जिसको हम लोग बजाते खुद कहेंगे, या वकालतन बजरिया अपने वकील के वो पेश कर सकता है और बजरिया रजिस्ट्री भी जो है वो अरसाल कर सकता है सर्विस ट्रिब्यूनल को। एक और अहम बात यहाँ पर आपको बताता चलूं कि अपील को इख्तिसार के साथ लिखा जाए और इसमें हर फरीक का जो है पूरा नाम, सरकारी ओहदा और तयनाती का जो मकाम है वो दर्ज किया जाए, और साथ जो है मतलूबा दाद रसी जो रिलीफ है उस मुलाजम को चाहिए, आपको चाहिए, वो वाज़िया तौर पर जो है वो बयान किया जाए जो उसकी दाद रसी है। नाज़रीन, ये आपको मैं तरीकाकार जो है वो बता रहा हूँ जब आपने सर्विस ट्रिब्यूनल में अपील दायर करनी है। ये उसकी मैं आपको यहाँ पर प्लीडिंग और ड्राफ्टिंग यहाँ पर आपको बता रहा हूं। अब एक सवाल जो है बहुत अहम है कि अपील के साथ कौन से दस्तावेजात जो है मुंसलिक करना जरूरी हैं। तो नाज़रीन, आपको मैं बताता चलूं क्योंकि मैंने आपको पूरा प्रोसीजर बताना है, एक तरीकाकार बताना है। सर्विस ट्रिब्यूनल में आपने अपील अपनी दायर करनी है, आपको अपने महकमे से इंसाफ नहीं मिला, आप उस फैसले से, महकमाना फैसले से मुतमिन नहीं हैं, इसीलिए सर्विस ट्रिब्यूनल्स बनाई गई हैं। तो आपने सर्विस ट्रिब्यूनल में अपील करके जो है अपने हक में फैसला लेना है, क्योंकि आप हक पर हैं, राइट पर हैं,
اور آپ کے محکمے نے آپ کے ساتھ ناانصافی کی ہے تو وہ اس کا جو طریقہ کار ہے وہ کیا ہے، وہ ہے ناظرین آپ کو جب سروس ٹریبیونل میں اپیل کے لیے جانا ہے تو آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ آپ کی اپیل کے ساتھ کون سے دستاویزات ڈاکومنٹس کا منسلک ہونا ضروری ہے۔ تو وہ دستاویزات جو ہیں وہ مندرجہ ذیل ہیں۔ پہلے نمبر پر ہے اتھارٹی کے حکم کی نقل، خواہ اپیل ابتدائی فیصلہ کے خلاف ہو یا اپیل کے فیصلہ کے نتیجے میں ہو۔ دوسرے نمبر پر ان رولز، آرڈرز اور دوسری دستاویزات کی جو نقول کاپیاں جو آپ اپنی اپیل کی تائید یعنی کہ حمایت میں پیش کرنا چاہتے ہیں وہ آپ نے ان کے ساتھ اپنی جو اپیل ہے اس کے ساتھ لگانی ہے۔ نمبر 3 یہ ہے کہ اپیل پر ہر اپیل کنندہ کے دستخط یا انگوٹھے کا نشان ہونا چاہیے، یعنی کہ اگر آپ اپیل کنندہ ہیں تو آپ درخواست دے رہے ہیں، اپیل کر رہے ہیں تو آپ نے وہاں پر دستخط جو ہے اپنی اپیل پر لازمی کرتے ہیں۔ اگر تو ہو سکے تو انگوٹھا دستخط اور انگوٹھا دونوں لگائیں تو بہتر ہوگا۔ اگر آپ ان پڑھ ہیں تو آپ جو ہے آپ کے لیے انگوٹھا لگانا وہ نہایت ضروری ہے۔ چوتھے نمبر پر ہے اپیل کی 3 کاپیاں اپیل کے ساتھ آپ نے جو ہے منسلکی کرنی ہے، اور اس کے علاوہ مسئول علیحان یعنی کہ ذمہ داران ہیں جن کے خلاف آپ جو ہے وہ درخواست دے رہے ہیں یعنی کہ اپیل کر رہے ہیں، جو اپیل کے جن کے نام دیے جا رہے ہیں وہاں پر آپ نے ان کی جو تعداد ہے ان کے مطابق مزید کاپیاں بھی جو ہیں وہ فراہم کرنی ہیں۔ 5ویں نمبر پر اس کے بعد اپیل ضروری کارروائی کے بعد جو ہے وہ سماعت کے لیے سروس ٹریبیونل کے روبرو پیش ہوگی۔ پھر اس کے بعد سماعت کے لیے جب اپیل آپ کی منظور ہو جائے گی تو اپیل کنندہ کو مبلغ 100 روپے جو ہیں وہ بطور زر ضمانت اور خرچہ برائے نوٹس مسئول علیحان جو ہے وہ 7 دن کے اندر اندر جو ہے جمع کرانا ہوں گے۔ ایک اہم بات وہ یہ کہ اپیل کرتے وقت کوئی کورٹ فیس نہیں لگانی پڑتی۔ ناظرین یہاں پر سب سے اہم بات آپ کو بتاتا چلوں کہ صوبائی جو سول ملازمین کے لیے بھی صوبائی قوانین کے تحت تقریباً یہ طریقہ کار جو ہے وہ رائج ہے۔ ناظرین اب میں کوشش کروں گا کہ آپ لوگوں کے ساتھ جو ایسٹا کوڈ ہے اس کو بھی شیئر کروں، انشاءاللہ اس کو میں ضرور کروں گا۔ پہلے میں آپ کو یہ بتاؤں گا کہ اس میں جو کنٹینٹس ہیں وہ کون کون سے ہیں ایسٹا کوڈ میں۔ چیپٹر وائز آپ کو میں ایسٹا کوڈ کو بھی انشاءاللہ شروع کروں گا۔ اگر اس پہ میں نے ویڈیوز بنانے شروع کی تو ہمارا بہت ہی لمبا سلسلہ چلے گا، لیکن میں کوشش کروں گا اس کے جو اہم پوائنٹس ہیں، نکات ہیں وہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں جو تمام سرکاری ملازمین کو، وفاقی ملازمین کو درپیش ہوتے ہیں۔ تو مجھے اجازت دیجیے، زندہ رہا تو آپ کے ساتھ پھر انشاءاللہ اگلی ویڈیوز میں ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔